लेकिन ये वो वक्त होगा जब एक्स2 की तरफ से मखसूस कौशन मिलेगा, इमरान ने कहा और बाकी साथियों ने सर हिला दिया। काफी सजा मिल गई है तुम्हें, अब आ जाओ वापस, इमरान ने मुस्कुरा कर टाइगर की तरफ देखते हुए कहा, जो बेचारा की होल से मुंह लगाए हुए कमान की तरह झुका खड़ा था। और टाइगर एक तवील सांस लेकर सीधा हुआ। वो चंद लम्हे तो अपनी कमर सीधी करता रहा और बाकी साथी उसकी हालत देखकर वाकई हंसने लगे। उन्हें ख्याल ही नहीं आया था कि वाकई टाइगर के लिए ये सजा ही थी। वो सब टाइगर को इमरान के प्राइवेट साथी के तौर पर जानते थे। जंग के मास, साइंसी आलात, रबरनुमा अजीबोगरीब साख्त की कश्तियों और इस किस्म के दूसरे सामान पर मुश्तमिल था। आखिर सारी पेटियां खुलकर सामान बाहर आ गया। ठीक है जनाब, अब हम जा रहे हैं, हमें सिर्फ असलहे की तलाशी लेनी थी, सीक्रेट सर्विस ऑफिसर ने कहा। और फिर वो सब खामोशी से मुड़कर जहाज से नीचे उतरने लगे। नीचे उनकी एक जीप भी मौजूद थी। जब जीप आगे बढ़ गई तो आसिफ खान और सर रॉबर्ट, जो रेलिंग के पास पड़ी हुई कुर्सियों पर बैठे थे, उठे और सफदर की तरफ बढ़ गए, जो खामोश खड़ा था। आप में से सफदर साहब कौन है? इस बार नाटरान ने असल लहजे में कहा। और सफदर उसकी आवाज़ सुनकर चौंक पड़ा। वो काफिलिस्तान में एक्स2 के फॉरेन एजेंट नाटरान से कई बार मिल चुका था और उसकी आवाज़ अच्छी तरह जानता था। मैं हूँ सफदर, आप नाटरान हैं शायद, सफदर ने मुस्कुराते हुए कहा। शायद नहीं, मेरा नाम नाटरान है और ये असली सर रॉबर्ट नहीं बल्कि परवेज साहब हैं। उनका ताल्लुक भी सीक्रेट सर्विस से है। असली सर रॉबर्ट को सामान की आमद के बाद ट्रैप कर लिया गया था। नाटरान ने मुस्कुराते हुए अपना और सर रॉबर्ट का तारुफ कराया। ये मिस जूलियाना है और ये नुमानी और ये चौहान, हमारा ताल्लुक पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस से है, सफदर ने जूलिया, नुमानी और चौहान का तारुफ कराते हुए कहा। मिस जूलिया आप हैं, आपके लिए एक्स2 का एक खसूसी पैगाम है, सर रॉबर्ट ने चौंकते हुए कहा और कोट की एक छोटी सी जेब से माइक्रो कैसेट निकालकर जूलिया की तरफ बढ़ा दिया। मैं ये पैगाम सुनाऊं? जूलिया ने माइक्रो कैसेट हाथ में लेते हुए कहा। एक्स2 ने कहा था कि आप ये पैगाम बाकी मेंबरान की मौजूदगी में सुनेंगी, सर रॉबर्ट ने मुस्कुराते हुए कहा। ओ, आप एक्स2 से बहुत करीब रहते हैं शायद, जूलिया ने चौंक कर सर रॉबर्ट की तरफ देखते हुए कहा। करीब समझे या दूर गो, मेरा ताल्लुक भी सीक्रेट सर्विस से है, लेकिन मैं एक और शोबे में हूँ, आपकी तरह एक्शन ग्रुप से मेरा कोई ताल्लुक नहीं, परवेज ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। तो क्या पैगाम आप भी सुनेंगे? जूलिया ने पूछा। जी हाँ, अब तो मैं आपका ही साथी हूँ, परवेज ने मुस्कुराते हुए कहा। मुझे इजाज़त दीजिए, मैं आपसे अलहदा रहकर काम करूँगा, उसी लम्हे नाटरान ने कहा। और फिर वो सबसे मुसाफिया करके जहाज़ की सीढ़ियों की तरफ मुड़ गया। तो आइए फिर पहले ये पैगाम सुन लें, इसके बाद बाकी काम होगा, जूलिया ने कहा। और वो सब बड़े हॉल नुमा कमरे में जाकर कुर्सियों पर बैठ गए। सफदर ने माइक्रो कैसेट रिकॉर्डर लाकर वहीं रख दिया और जूलिया ने माइक्रो कैसेट उसमें डालकर उसका बटन दबा दिया। चंद लम्हे तो हाली रील चलने की आवाज़ें सुनाई देती रहीं। फिर एक्स2 की मखसूस आवाज़ उभरी और परवेज के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट रेंगने लगी, क्योंकि वो अपना ही रिकॉर्ड कराया हुआ पैगाम अब खुद ही सुन रहा था। बस फ़र्क इतना था कि जब उसने पैगाम रिकॉर्ड किया था इस वक्त वो ब्लैक ज़ीरो था और अब उसी का नाम परवेज था। इस बार इमरान ने ये ड्यूटी खास तौर पर उसके ज़िम्मे लगाई थी। एक्स2 स्पीकिंग, मिस्टर परवेज ने ये कैसेट आपको दे दिया होगा। मिस्टर परवेज सीक्रेट सर्विस के एक खसूसी शोबे से मुतल्लिक हैं, लेकिन इस मिशन में वो आपके साथी होंगे। इस मिशन की तफसीलात, इस बार पाकिस्तान का सरहदी डैम जिसके साथ आप लोगों ने इमरान के साथ पिकनिक मनाई थी, इंतहाई दफाई अहमियत का हामिल है। काफिरिस्तान ने इसको तबाह करने के लिए एक खुफिया मंसूबा बनाया है। एक्स2 की आवाज़ सुनाई दे रही थी और सब मेंबरान खामोश बैठे ये पैगाम सुन रहे थे। एक्स2 ने पूरी तफसील से सारा मंसूबा बताने के बाद उसके खिलाफ की जाने वाली कार्रवाई भी तफसील से बता दी कि इस तरह मिशन में दो पहलुओं पर काम होगा और फिर इमरान अपना ग्रुप और गन क्रैक के अकबी हिस्से की तरफ जाएगा। उसका काम काफिरिस्तानी सीक्रेट सर्विस और काफिरिस्तानी मिलिट्री इंटेलिजेंस को उलझाए रखना है, जबकि आप लोगों ने जहरीली दलदलों के जरिए इस गन क्रैक तक पहुंचना है और फिर उसे तबाह करना है। जहरीली दलदलों वाले मिशन का सरबराह जूलिया होगी, जबकि गन क्रैक के अकबी हिस्से वाले मिशन का सरबराह इमरान होगा। मिस्टर परवेज चूंकि सर रॉबर्ट के रूप में हैं और उन्हें यहाँ इसीलिए भेजा गया है क्योंकि ये सर रॉबर्ट की तरह मखसूस फ़न के माहिर हैं और ये जहरीली दलदलों से तुम्हारे बचाव के लिए काम करेंगे। बज़ाहिर सर रॉबर्ट ही इस मिशन के सरबराह होंगे। इस दफ़ा सरकारी तौर पर ऐसा ही है, लेकिन वो भी इंतज़ामी तौर पर जूलिया के तहत काम करेंगे। जूलिया और इमरान का आपस में रब्ता 11-6 मीटर के ज़रिए होगा। कोड डबल गेम होगा और मिस जूलिया कारकर्दगी के लिहाज से इमरान की हदायत की पाबंद होंगी ताकि मिशन सही तौर पर सर अंजाम दिया जा सके। पैगाम ख़त्म हुआ। मिस जूलिया इस पैगाम को सुनने के बाद इस टेप को वॉश कर देंगी। बाय बाय। इसके साथ ही हाल टेप की आवाज़ सुनाई दी और जूलिया ने एक तवील सांस लेते हुए रिकॉर्डर का बटन ऑफ कर दिया। उसके चेहरे और आंखों में इत्मीनान और मुसरत की चमक उभर आई थी, शायद इसलिए कि एक्स2 ने हर हाल में उसे मिशन का सरबराह मुंतखब किया था।
ورنہ پہلے وہ دل ہی دل میں اس بات پر پیچ و تاب کھا رہی تھی کہ اس اجنبی پرویز کے ہاتھ ٹیپ بھیجنے سے کہیں یہ مطلب نہ ہو کہ اس اجنبی کو ہی سربراہ بنا دیا جائے، لیکن اب وہ مطمئن تھی۔ ادھر بلیک زیرو دل ہی دل میں سوچ رہا تھا کہ اگر عمران اسے باقاعدہ اس سارے معاملے کی تربیت نہ دیتا اور اسے پوری تفصیل سے ہر سامان کی کارکردگی کے بارے میں نہ سمجھاتا، تو وہ ماہر تو ایک طرف سامان کو دیکھ کر بھی اس کے متعلق نہ سمجھ سکتا، لیکن اب عمران کی تربیت کے بعد وہ واقعی اپنے آپ کو سر رابرٹ سے بھی بڑا ماہر سمجھ رہا تھا۔ صفدر، اس پیغام کو واش کر دو اور سر رابرٹ آپ کو ہم سر رابرٹ ہی کہیں گے، آپ کام شروع کر دیں تاکہ مشن کو جلدی سے جلدی مکمل کیا جا سکے۔ جولیا نے باقاعدہ لیڈر کی طرح ہدایات دینی شروع کر دیں۔ یس میڈم، بلیک زیرو نے مسکراتے ہوئے کہا اور پھر وہ کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ ہیڈ کوارٹر پہنچتے ہی عمران اور اس کے ساتھیوں کو ایک بڑے ہال نما کمرے میں کرسیوں پر بٹھا دیا گیا۔ کمرے میں 4 مسلح افراد ایک طرف دیوار کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے، لیکن انہوں نے بھی مشین گنیں اپنے کاندھوں سے لٹکائی ہوئی تھیں، اس لیے کہ ایک تو وہ اپنے ہیڈ کوارٹر میں تھے، اسی لیے ظاہر ہے ہیڈ کوارٹر سے کسی کی اجازت کے بغیر نکل جانے کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتے تھے، اور دوسری بات یہ کہ فی الحال وہ غیر ملکی معزز لوگ تھے، اسی لیے بھی شاید وہ ان پر مشین گنیں تان کر رکھنا ضروری نہیں سمجھ رہے تھے۔ شاگل ایک طرف کھڑا تھا، اس کا ریوالور بھی اس کے ہولسٹر میں تھا، اس کے چہرے پر شدید تذبذب کے آثار نمایاں تھے۔ اسے معلوم تھا کہ اگر اس کا شک غلط نکلا تو اسے اعلیٰ سطح پر خاص وضاحتیں بھی کرنی پڑیں گی اور شاید پرائم منسٹر کی جھاڑ بھی سننی پڑے، اور ساتھ ہی اس کی یہ بھی خواہش تھی کہ شک درست نکلے تاکہ عمران اور اس کے ساتھیوں کی اس طرح گرفتاری اس کی زندگی کا سب سے بڑا کارنامہ بن جائے۔ شاگل کے حکم پر میک اپ کا خصوصی ماہر بلوایا گیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ایک ادھیڑ عمر ہاتھ میں ایک بیگ اٹھائے اندر داخل ہوا۔ یس سر، ادھیڑ عمر آدمی نے شاگل کے سامنے جھکتے ہوئے کہا۔ وہ ہیڈ کوارٹر کے شعبہ میک اپ کا انچارج بلونت سنگھ تھا اور اپنے کام میں خاصا ماہر سمجھا جاتا تھا۔ بلونت سنگھ، ہمیں شک ہے کہ یہ غیر ملکی میک اپ میں ہیں، اور یہ بھی سن لو کہ جن لوگوں کے متعلق ہمیں شک ہے کہ یہ ہو سکتے ہیں وہ بے حد کایا لوگ ہیں، لازماً انہوں نے کوئی خصوصی میک اپ کیا ہوگا۔ شاگل نے بلونت سنگھ سے مخاطب ہو کر کہا۔ جناب، بلونت سنگھ کی ساری عمر اسی شعبے میں گزری ہے، میں تو اپنی آنکھ سے دیکھ کر بتا سکتا ہوں کہ کوئی میک اپ میں ہے یا نہیں، بلونت سنگھ نے بڑے فخرانہ انداز میں کہا۔ اچھا، دیکھ کر بتاؤ، شاگل نے کہا، اور بلونت سنگھ تیزی سے عمران اور اس کے ساتھیوں کی طرف بڑھ آیا۔ وہ قریب آ کر غور سے ان کے چہرے دیکھتا رہا۔ جناب، یہ سب میک اپ میں ہیں، بلونت سنگھ نے یکلحظ شاگل کی طرف مڑتے ہوئے کہا۔ او، اگر یہ درست ہے تو میں تمہارا منہ موتیوں سے بھر دوں گا۔ شاگل یہ سنتے ہی خوشی سے اچھل پڑا، اس کی آنکھوں میں بھوکے بیڑیے جیسی چمک تھی۔ میں ابھی ثابت کر دیتا ہوں جناب، بلونت سنگھ نے کہا اور اپنا بیگ کھولنے لگا۔ بلونت سنگھ کی بات سن کر عمران کی آنکھوں میں الجھن سی تیرنے لگی۔ بلونت سنگھ شکل و صورت اور آنکھوں سے خاصا ذہین اور اپنے کام میں ماہر نظر آ رہا تھا، اور جب اس نے اپنا بیگ کھول کر اس میں سے میک اپ جدید ساخت کا میک اپ واشر نکالا تو عمران نے ایک طویل سانس لیا۔ میک اپ واقعی انتہائی جدید ساخت کا تھا اور اس نے لازماً ان سب کے اصل چہرے ظاہر کر دینے تھے، اور عمران جانتا تھا کہ جیسے ہی اس کا اصل چہرہ ظاہر ہوا، شاگل نے واقعی بھوکے بیڑیے کی طرح اس پر ٹوٹ پڑنا ہے۔ پہلے عمران اسی لیے مطمئن تھا کہ اس کا خیال تھا کہ آم سے لوشن سے وہ میک اپ صاف کریں گے، لیکن کافرستان کی سیکرٹ سروس نے تو واقعی جدید ترین مشینیں منگوا لی تھیں۔ سنو، میری بات سنو، تم آخر چاہتے کیا ہو؟ مجھے تو خود یہ بلونت سنگھ خود میک اپ میں نظر آ رہے ہیں، کہو تو ابھی اس کے چہرے سے جھلی اتار کر دکھا دوں۔ عمران نے اچانک کرسی سے اٹھ کر قریب موجود بلونت سنگھ کی طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ تم اٹھ کیوں آئے ہو؟ وہی بیٹھو خبردار، شاگل نے عمران کو بلونت سنگھ کے قریب آتے دیکھ کر چٹکتے ہوئے کہا، اور خود ہولسٹر سے ریوالور نکالتا ہوا تیزی سے عمران کی طرف بڑھا۔ میں تو، عمران نے خوفزدہ انداز میں شاگل کی طرف مڑتے ہوئے کہا، جیسے وہ شاگل کے اس طرح چیخنے سے خوفزدہ ہو گیا ہو، لیکن دوسرے ہی لمحے شاگل کے حلق سے زوردار چیخ نکلی اور وہ فٹ بال کی طرح اچھل کر دیوار کے ساتھ کھڑے ہوئے 4 مشین گن برداروں سے جا ٹکرایا۔ عمران کو اس طرح اٹھتے اور بلونت سنگھ کے پاس جاتے دیکھ کر عمران کے ساتھی بھی چوکنا ہو گئے۔ چنانچہ جیسے ہی عمران نے شاگل کو اچھال کر مشین گن برداروں پر پھینکا، اس کے سب ساتھی بھی بجلی کی طرح حرکت میں آئے، اور پھر اس سے پہلے کہ شاگل اور اس کے ساتھی سنبھلتے، وہ ان کے ہاتھوں سے نکلنے والی مشین گنیں نہ صرف سنبھال چکے تھے بلکہ ان کے رخ بھی ان کی طرف تھے۔ شاگل کو اچھالتے دیکھ کر عمران ایک بار پھر گھوما اور بلونت سنگھ چیختا ہوا زمین بوس ہو گیا۔ عمران کا مکہ پوری قوت سے اس کی کنپٹی پر پڑا تھا۔ خبردار، اگر کسی نے حرکت کی تو گولیوں سے بھون ڈالیں گے، کیپٹن شکیل نے چیختے ہوئے کہا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔